बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम समीना इमरान है। मैं एक मोटिवेशनल स्पीकर भी हूँ और एक एजुकेशनिस्ट भी हूँ। ज़िंदगी के छोटे छोटे मसाइल तहकीक के बाद मैं आपके सामने पेश करती हूँ। गो कि मैं कोई मुफ्ती नहीं हूँ, लेकिन मेरा दिल चाहता है कि मैं इस्लाम के ऊपर तहकीक करूँ। मैं कुरान और हदीस को समझूँ और आपके सामने मैं बयान करूँ। मैं ये छोटी छोटी बातें अपने शागिर्दों को भी बयान करती हूँ, अपनी फ्रेंड्स को भी, अपने ख़ानदान के सर्कल में भी मैं इसको बयान करती हूँ। एक बात याद रखिएगा, ये ज़रूरी नहीं है कि अल्लाह की नेक बातें, कुरान की बातों के लिए आप ज़रूर मुफ्ती हों तो ही आप किसी को नसीहत कर सकते हैं। कोई भी बात, कोई ऑथेंटिक बात जो आपने अच्छी तरह तहकीक कर ली हो, आप लोगों को बताएं। ये सदका जारिया भी होता है और आपकी वजह से अगर कोई नेकी करता है तो वो जब नेकी करेगा तो उसका सवाब उसको तो मिलेगा, साथ आपको भी मिलेगा। मैं आपसे आज ये बयान करना चाहती हूँ कि हदीस में है कि हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप जब सुबह जागते हैं तो आपके जिस्म के तमाम आज़ा ज़ुबान से पनाह मांगते हैं, ज़ुबान से कहते हैं कि खुदा के लिए चुप हो जाओ। अगर तुम खामोशी इख्तियार करोगी तो हम सब जन्नत में जाएंगे और तुम्हारी वजह से हम दोज़ख में भी जा सकते हैं। आप देखें कि ज़ुबान का कंट्रोल करना कितना ज़रूरी है। मेरी आज की इस वीडियो का उन्वान है आवारा ज़ुबान। आप सोच रहे होंगे कि मैंने इसका नाम आवारा ज़ुबान क्यों रखा। मैं एक कॉलेज में पढ़ाती हूँ और कई कॉलेजेस में मैं एज़ प्रिंसिपल भी काम कर चुकी हूँ और एज़ टीचर भी। मैंने देखा है जहाँ पर को एजुकेशन है, लड़के बहुत गलत किस्म के रिमार्क्स लड़कियों को दे रहे होते हैं, चलते फिरते आवाज़ें कसते हैं, ऊट पटांग तरीके से उनकी तारीफ़ें कर रहे होते हैं। जो तो उन्हीं टाइप की लड़कियाँ होती हैं वो तो खुश होती हैं, लेकिन ज़्यादातर शरीफ घरानों की बच्चियाँ बहुत शर्मिंदा भी होती हैं और खौफज़दा भी हो जाती हैं। आप देखें हमारे मुआशरे में बहुत सारी ऐसी बच्चियाँ जो यूनिवर्सिटी पढ़ना चाहती हैं, लेकिन उनके घर वाले सिर्फ़ इसलिए उनको यूनिवर्सिटीज़ में नहीं भेजते कि वहाँ पर अगर आवारा लड़कों ने हमारी बच्ची को छेड़ दिया तो हमारी बदनामी हो जाएगी। हम ख़ानदानी लोग हैं, अपनी बच्चों की इज़्ज़त के तहफ़्फ़ुज़ के लिए वो बच्चों को पढ़ने नहीं देते। मैंने अपनी फैमिली में देखा है कि हमारे गांव में बच्चियां जो हैं इतनी लायक हैं, पोजीशन होल्डर हैं, लेकिन उनके पेरेंट्स ने उनको यूनिवर्सिटी में नहीं जाने दिया। ये नहीं था कि उनके पास पैसा नहीं था, बात ये थी कि वो यूनिवर्सिटी के माहौल से हमेशा खाइफ रहते हैं। मैं बहुत सारे ऐसे लोगों को देखती हूँ, ऐसे जवान बच्चों को देखती हूँ, आते जाते आँख मटक्का, ज़ुबान का गलत इस्तेमाल और ऊट पटांग जुमले और फिल्मी मुकालमे और शेर और गाने लड़कियों के पीछे पीछे पड़ रहे होते हैं। अपनी ज़ुबान को कंट्रोल करें, अपनी ज़ुबान की आवारगी को कंट्रोल करें। ये गुनाह कबीरा है। हदीस में आता है हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत मुआज़ बिन जबल को एक दिन अपने पास बिठाया। उनको गुस्सा बहुत आता था, ज़ुबान बहुत सख्त थी उनकी, और जो मुंह में आता था वो बोल देते थे। हालांकि वो अल्लाह के एक नेक इंसान थे, लेकिन ज़ुबान पर कंट्रोल नहीं था। आपने मुआज़ बिन जबल को फरमाया कि मुआज़, याद रखना क़यामत के दिन अल्लाह ताला ज़ानी को माफ़ कर देगा, रिश्वतखोर और ज़ना करने वाले, हर तरह का गुनाह करने वाले इंसान को अल्लाह ताला माफ़ कर देगा, लेकिन वो इंसान जिसकी ज़ुबान से किसी को तकलीफ़ पहुँचे, जो गलत ज़ुबान इस्तेमाल करे, जो इतना गुस्सा करे कि लोग उससे बात करते हुए डर जाएं, अल्लाह ताला ऐसी ज़ुबान रखने वाले को कभी माफ़ नहीं करेगा। आपने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ुबान निकाल कर ऐसे अपनी ज़ुबान पकड़ कर मुआज़ बिन जबल को फरमाया कि अपनी ज़ुबान पर कंट्रोल करो। अगर तुम अपनी ज़ुबान पर कंट्रोल नहीं करोगे तो सीधे आप दोज़ख में जाओगे, आपकी तमाम नेकियां ज़ाया हो जाएंगी। वो शख्स जिसकी ज़ुबान की सख्ती की वजह से लोग उससे डर जाएं, उससे बात ना करें, चाहे वो नमाजी है, चाहे डेली कुरान पढ़ता है, सच बोलता है, अगर वो लोगों को अपनी ज़ुबान से तकलीफ़ देता है तो उसकी तमाम नेकियां ज़ाया और वो तमाम औलाद
وہ تمام اولادیں جن کے ماں باپ ان سے خوف کھاتے ہیں بات کرتے ہوئے، جن کے ماں باپ ان سے خوف کھاتے ہیں ان سے بات کرتے ہوئے کہ ہماری اولاد ہماری توہین نہ کر دے، سیدھی دوزخ میں جائے گی، بغیر حساب کتاب کے وہ اولاد دوزخ میں جائے گی۔ اللہ تعالیٰ نے نفرت فرمائی ہے ایسے انسان سے۔ کچھ لوگ کہتے ہیں، میں نے اپنے ارد گرد ایسے لوگوں کو دیکھا ہے جو کہتے ہیں بھائی ہم تو صاف گو ہیں، ہم تو اسٹریٹ فارورڈ ہیں، سچ بولتے ہیں، چاہے کسی کو برا لگے بولیں گے سچ۔ یہ کیا سچ ہے بھائی؟ آپ اگلے انسان کو اتنے لوگوں میں آپ بے عزت کر دیں، اس کی برائیاں کر لیں آپ، تو یہ آپ کا سچ ہے؟ اس سے تو بہتر تھا آپ جھوٹ بول لیتے۔ گناہ کبیرہ ہے کسی کی توہین کرنا۔ اگر آپ کسی کا پردہ نہیں رکھ رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کا پردہ نہیں رکھیں گے۔ اگر آپ کسی کی توہین کر رہے ہیں تو اللہ ایسے مقام پہ آپ کی توہین کرے گا جہاں پہ آپ کو امید بھی نہیں ہوگی۔ اگر آپ باس ہیں اور اپنے جو کولیگز ہیں جو آپ کے انڈر کام کر رہے ہیں ان کی توہین کر رہے ہیں، یہ سوچ کے کہ آپ تو بڑی شاہی کرسی پہ بیٹھے ہوئے ہیں، تو ایک وقت آئے گا جب یہ کرسی آپ کے پاس نہیں ہوگی۔ اور چھوٹے چھوٹے کاموں کے لیے جب آپ کسی کے پاس جائیں گے نا، اپنے پینشن کے پیپر بنوانے کے لیے، بینک سے اپنا ڈرافٹ لینے کے لیے، کوئی چھوٹے سے چھوٹا کام بھی آپ کرنے جائیں گے نا، تو آپ یاد رکھیے گا آپ کی اتنی توہین ہوگی کہ آپ کی سوچ ہے۔ بہت سارے لوگوں کو میں نے ایسے دیکھا کہ کرسی کا بڑا روب ہوتا ہے، ان کو بڑا مان ہوتا ہے، اور دھڑا دھڑ وہ بےعزتی کر رہے ہوتے ہیں ہر ایک کی۔ کسی کو کہہ رہے ہوتے ہیں آنکھیں نکال دوں گا، کسی کو کہہ رہے ہوتے ہیں مار کے پھینک دوں گا باہر، دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ اتنے غلط الفاظ۔ آپ ایسا کیوں نہیں سوچتے کہ آج آپ اگر ایسا کر رہے ہیں تو کل آپ کی بھی شامت آئے گی؟ ایسا نہیں ہوتا کہ آپ اللہ کی مخلوق کو تنگ کریں اور اللہ کی مخلوق کو تنگ کرنے پہ اللہ آپ کو بخش دے، ایسا نہیں ہوتا۔ اللہ پاک نے جگہ جگہ قرآن مجید میں ارشاد فرمایا ہے کہ زبان کی سختی ناپسند ہے، نہیں معاف کیا جائے گا ان لوگوں کو جو اللہ کی مخلوق پر ظلم کرتے ہیں اپنی زبان کے ذریعے، اور وہ لوگ جو گالیاں دیتے ہیں، جتنی دفعہ گالیاں دیتے ہیں ان کی قبر میں بڑے بڑے بچھو بن جاتے ہیں۔ آپ سوچیں، میں نے ایک طبقہ ایسا بھی دیکھا ہے خاص طور پہ پنجابیوں میں کہ وہ گالی دیے بغیر بات ہی نہیں کر سکتے، اگر وہ مذاق کر رہے ہیں تو بھی، اگر وہ دکھی ہیں تو بھی، گپے لگا رہے ہیں تو بھی، بات بات پہ وہ گالی دیتے ہیں۔ آپ کو احساس ہے کہ آپ جتنی گالیاں دے رہے ہیں، چاہے آپ کسی کی توہین نہیں کر رہے، آپ کی قبر میں بچھو بنتے چلے جا رہے ہیں، اور جب آپ ایک نہ ایک دن جانا تو ہے قبر میں، جب آپ قبر میں جائیں گے تو یاد کریں کہ کتنے بچھو آپ کا انتظار کر رہے ہیں۔ تو اپنی زبان کی سختی کو ختم کر دیں۔ اللہ تعالیٰ نے زبان میں ہڈی نہیں رکھی ہے صرف اس لیے کہ اللہ کو زبان کی سختی ناپسند ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرا رحم، اے محمد میرا رحم میرے قہر پہ بھاری ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ رحیم ہے، ٹھیک ہے وہ قہار ہیں، لیکن ان کا رحم ان کے قہر پہ بھاری ہے۔ آپ اللہ تعالیٰ کو اچھا گمان کریں، آپ اچھا گمان کریں گے تو اللہ تعالیٰ آپ کو اچھا دے گا۔ اور میں بار بار آپ سے یہ ریکویسٹ کرتی ہوں کہ آوارہ زبان کو ختم کر دیں۔ یہ جو زبان کی آوارگی ہے یہ گناہ کبیرہ ہے، یہ آپ کو سیدھی دوزخ میں لے جائے گی۔ آپ آرام سے بھی تو بات کر سکتے ہیں نا، آپ آرام سے بھی سمجھا سکتے ہیں۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ اگر بہت ہنس کے بات کریں گے تو معاملہ خراب ہو جائے گا، آپ کا روب نہیں رہے گا۔ ہاں، آپ کے اندر فرمنس ہونی چاہیے، آپ تحمل سے سمجھائیں اگلے بندے کو کہ بھائی یہ غلط ہے، اس کو مت کرو، لیکن گالی دینا ضروری تھوڑی ہے، بدتمیزی کرنا ضروری تھوڑی ہے۔ آپ اپنی زبان پر اگر کنٹرول کر لیں تو یقین کریں کہ اگر آپ کی کچھ نمازیں رہ بھی گئی ہیں نا، اگر آپ حج کرنے سے رہ بھی گئے ہیں، اگر آپ نے کوئی بڑی بڑی نیکیاں نہیں بھی کر پائے ہیں نا، تو اللہ تعالیٰ آپ کو معاف فرما دیں گے۔ اللہ تعالیٰ کو زبان کی سختی ناپسند ہے۔ میری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اپنے بچوں کو بھی یہ تعلیم دیں۔ چھوٹے چھوٹے بچے آپس میں بات کریں، بات بات پہ گریبان پکڑ رہے ہیں اور سخت زبان بول رہے ہیں، خدا کے لیے اس سے پرہیز کریں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔